दुनिया का सबसे खतरनाक एयर डिफेंस सिस्टम किस मुल्क के पास है? S-400, थार्ड, HQ-9 या आयरन डोम? नाज़रीन, दुनिया एक नई जंगी दौड़ में दाखिल हो चुकी है। अब मैदानी जंग सिर्फ जमीन पर नहीं बल्कि आसमानों पर भी सज चुका है। जदीद टेक्नोलॉजी ने जंगों का नक्शा बदल के रख दिया है और अब वही मुल्क ताकतवर समझा जाता है जो न सिर्फ हमला कर सके बल्कि दुश्मन के हमले को हवा में ही तबाह बर्बाद कर सके। यही वजह है कि आजकल हर बड़ी ताकत सिर्फ एक ही चीज के पीछे भाग रही है और वो है एयर डिफेंस सिस्टम। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया का सबसे ताकतवर और खतरनाक एयर डिफेंस सिस्टम कौन सा है, ये किस किस मुल्क के पास है? तो आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाबात के बारे में जानेंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज की हमारी ये वीडियो सिर्फ एक दिफाई निजाम के ऊपर नहीं बल्कि आने वाले वक्त की जंगी हिकमत अमली के राज के ऊपर है। नाज़रीन, सबसे पहले नंबर पर बात करते हैं भारत की। भारत का S-400 एयर डिफेंस सिस्टम दुनिया के जदीद तरीन दिफाई निजामों में शुमार होता है, जो रूसी टेक्नोलॉजी का शाहकार है। भारत ने 2018 में रूस के साथ एक बड़ा मुआहिदा किया था। इस मुआहिदे के तहत भारत को 5 यूनिट S-400 के फराहम किए जाने थे। इस सिस्टम की खास बात यह है कि ये बैक वक्त कई अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है, फिर चाहे वो लड़ाका हथियारे हों, क्रूज मिसाइल हों, बैलिस्टिक मिसाइल या फिर जदीद तरीन ड्रोन्स। इसकी रेंज तकरीबन 400 किलोमीटर है, जो इसको बहुत दूर से आने वाले खतरात को भी वक्त से पहले तबाह करने के काबिल बनाती है। भारत ने इस सिस्टम को अपनी चीन और पाकिस्तान के साथ मुतनाज़िया सरहदों पर तैनात किया है ताकि किसी भी मुमकिन फिजाई हमले या फिर मिसाइल हमले का बरवक्त जवाब दिया जा सके। खास तौर पर लद्दाख, कश्मीर और राजस्थान जैसे इलाकों में इस सिस्टम की मौजूदगी भारत को एक स्ट्रेटेजिक बर्तरी फराहम करती है। भारत का मानना है कि यह सिस्टम चीन की फिजाई ताकत और पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों के खिलाफ एक मजबूत तरीन दीवार है। मगर मौजूदा होने वाली पाक भारत मुख्तसर जंग में पाकिस्तानी पायलट्स ने अपनी भरपूर कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए भारत का एक S-400 तबाह करके रख दिया, जिससे भारत को अरबों डॉलर्स का नुकसान उठाना पड़ा। नाज़रीन, अब बात करते हैं उस मुल्क की जो रकबे में तो बहुत छोटा है लेकिन दिफाई टेक्नोलॉजी में दुनिया भर को पीछे छोड़ चुका है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं एक नाजायज रियासत इसराइल के बारे में। अगरचे इसराइल की सरहदें मुख्तसर हैं और दुश्मनों से घिरी हुई हैं, मगर इसके दिफाई निजाम इतने जदीद और स्मार्ट हैं कि बड़ी बड़ी ताकतें भी इनकी मिसाल देती हैं। इसराइल का सबसे मशहूर एयर डिफेंस सिस्टम आयरन डोम है, जो करीबी फासले से दागे गए रॉकेट्स, मार्टर शेल्स और छोटे मिसाइलों को हवा में ही तबाह कर देता है। आयरन डोम की खास बात यह है कि ये रॉकेट लॉन्च होने के सिर्फ चंद सेकंड्स में ही फैसला कर लेता है कि आया ये रॉकेट किसी आबादी वाले इलाके पर गिरने वाला है या फिर किसी सुनसान वीरान इलाके या जमीन पर। अगर ये किसी वीरान या सुनसान जगह पर जा रहा हो तो ये डिफेंस सिस्टम इसे खुद बखुद नजर अंदाज कर देता है और यूं इससे न सिर्फ महंगे मिसाइल बचते हैं बल्कि फैसला करने की रफ्तार इसराइल को जंग में बढ़तरी फराहम करती है। ये सिस्टम खासतौर पर गजा की तरफ से आने वाले सैकड़ों रॉकेट हमलों के जवाब में बनाया गया था और कई बार हकीकी मैदान में अमली तौर पर कामयाबी दिखा चुका है। इसराइल सिर्फ यही नहीं रुका बल्कि इसने आयरन डोम के बाद डेविड स्लिंग नामी एक और जदीद दिफाई निजाम तैयार किया। यह सिस्टम दरमियाने और तवील फासले के बैलिस्टिक मिसाइलों, क्रूज मिसाइल और हवाई जहाजों को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। इसकी रेंज आयरन डोम से भी ज्यादा है और यह उन मिसाइलों को हदफ बनाता है जो ज्यादा खतरनाक और तेज रफ्तार होते हैं। डेविड स्लिंग को अमेरिका के ताउन से तैयार किया गया है, जो आज दुनिया के बेहतरीन दरमियानी फासले के दिफाई सिस्टम में शामिल होता है। इसके अलावा इसराइल के पास एरो 2 और एरो 3 जैसे सिस्टम्स भी मौजूद हैं, जो खला में ही दुश्मन के बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराते हैं। यानी अगर कोई मुल्क इसराइल पर एटमी मिसाइल भी दागे तो एरो 3 इनको खला में ही तबाह कर सकता है। एरो 3 की खास बात यह है कि ये इतनी ऊंचाई पर दुश्मन को रोकता है कि जमीन पर कोई नुकसान ना हो। दोस्तों, बात करते हैं चीन के बारे में। चीन ने अपनी दिफाई टेक्नोलॉजी में खूब तरक्की की है। इसको देखकर दुनिया की बड़ी बड़ी फौजी ताकतें भी हैरान रह गई हैं। एक वक्त था कि चीन सिर्फ रूसी और दूसरे मुल्कों के हथियारों पर इन्हसार करता था और अब ये खुद अपनी टेक्नोलॉजी से ऐसे ऐसे एयर डिफेंस सिस्टम बना चुका है जो न सिर्फ दुनिया की बड़ी ताकतों के मुकाबले में बेहतरीन है बल्कि कई जगहों पर इनसे आगे भी निकल चुकी है। सबसे पहले बात करते हैं HQ-9B की। ये चीन का सबसे मशहूर और खतरनाक एयर डिफेंस सिस्टम है। यह सिस्टम रूस के S-300 और S-400 सिस्टम से मुतासिर होकर बनाया गया है, लेकिन चीन ने इसमें बहुत सारी जदीद तरीन तब्दीलियां की हैं।
اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ 250 سے 300 کلومیٹر تک کی رینج رکھتا ہے اور یہ ایک وقت میں کئی اہداف کو بیک وقت نشانہ بنا سکتا ہے. یعنی اگر کئی دشمن طیارے یا میزائل ایک ساتھ چین کی طرف آ رہے ہوں تو HQ-9B سب کو الگ الگ لاک کر کے نشانہ بنا سکتا ہے. یہ صرف دشمن کو مارنے والا نظام نہیں بلکہ یہ ایک ایسی نئی مشین ہے جو دشمن کی رفتار، بلندی اور سمت کو فوری طور پر پہچان کر کے فیصلہ کر لیتی ہے. اس میں ریڈار سسٹم بہت طاقتور ہے جو بہت دور سے آنے والے خطرات کو بر وقت بھانپ لیتا ہے. اسی طرح چین کا جدید سسٹم HQ-22 بھی انتہائی خطرناک ہے. ایک خاص طور پر تیز رفتار میزائلوں کو روکنے کے لیے بنایا گیا ہے. HQ-22 کی خاص بات یہ ہے کہ یہ نہ صرف میزائلوں بلکہ جنگی طیاروں، ڈرونز اور یہاں تک کہ ہیلی کاپٹرز کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے. اس کی رینج 170 کلومیٹر ہے اور اس کا ریڈار سسٹم بھی بہت زیادہ ایڈوانس ہے جو پیچیدہ جنگی حالات میں بھی اپنا ہدف نہیں بھولتا. چین کا دفاعی نظریہ اب صرف محفوظ رہنے پر نہیں بلکہ اسمارٹ وار پر مبنی ہو چکا. چین کے یہ سسٹم نہ صرف دفاع کرتے ہیں بلکہ دشمن کو ایسے انداز میں جواب دیتے ہیں کہ دشمن کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں مل پاتا. یہی وجہ ہے کہ HQ-9B اور HQ-22 جیسے سسٹمز اب کئی دوسرے ممالک کو بھی دیے جا رہے ہیں جیسا کہ پاکستان، ایران اور ترکی وغیرہ. دوستو، بات کرتے ہیں دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور امریکہ کے بارے میں جو نہ صرف اقتصادی اور سیاسی میدان میں سب سے آگے ہے بلکہ دفاعی ٹیکنالوجی میں بھی پوری دنیا پر حاوی ہے. امریکہ کے پاس ایسے ایئر ڈیفنس سسٹمز موجود ہیں کہ جن کو صرف محافظ کہنا کافی نہیں بلکہ یہ حقیقت میں شکاری بھی ہیں. امریکہ کا دفاعی نظام اتنا تیز، اتنا ذہین اور اتنا طاقتور ہے کہ یہ خطرہ پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. سب سے پہلے بات کرتے ہیں تھاڈ کے بارے میں. یہ سسٹم خاص طور پر بیلسٹک میزائلوں کو تباہ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے اور وہ بھی زمین سے نہیں بلکہ فضا سے بھی، یعنی خلا کے قریب جا کر یہ دشمن کے میزائلوں کو مار گراتا ہے. اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ ہائپر سونک رفتار والے میزائلوں کو بھی بآسانی روک سکتا ہے جن کی رفتار آواز کی رفتار سے 5 گنا زیادہ ہوتی ہے. یہ وہ رفتار ہے جس پر دنیا کے اکثر دفاعی سسٹمز فیل ہو جاتے ہیں لیکن تھاڈ ان کو بھی تباہ کر سکتا ہے. تھاڈ کو امریکہ نے صرف اپنے دفاع کے لیے نہیں بلکہ اپنے اتحادیوں کے تحفظ کے لیے بھی تعینات کیا ہے. جاپان، جنوبی کوریا، سعودی عرب اور یورپ کے کئی ممالک نے امریکہ سے یہ سسٹم حاصل کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کا دفاع صرف ایک ملک تک محدود نہیں بلکہ یہ ایک عالمی نیٹ ورک کی شکل اختیار کر چکا ہے. ناظرین، اب آخر میں بات کرتے ہیں اس ملک کی جس نے دنیا کے ایئر ڈیفنس سسٹم کی دوڑ میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. ہم بات کر رہے ہیں روس کی. روس نے ہمیشہ ہی جنگی ٹیکنالوجی میں سبقت رکھنے کی کوشش کی ہے لیکن جب روس نے پرومیٹی S-500 سسٹم متعارف کروایا تو پوری دنیا اور خاص طور پر امریکہ اور نیٹو ہل کے رہ گئے. S-500 کو صرف ایک ایئر ڈیفنس سسٹم کہنا نا انصافی ہوگی. یہ در حقیقت ایک ملٹی لیئر ڈیفنس شیلڈ ہے جو زمین، فضا اور خلا تینوں محاذوں پر ایک ساتھ لڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ یہ ہائپر سونک میزائلوں کو بھی تباہ کر سکتا ہے جنہیں موجودہ دور کا سب سے بڑا خطرہ سمجھا جاتا ہے کیونکہ ان کی رفتار اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ زیادہ تر دفاعی سسٹمز ان کو پہچاننے سے پہلے ہی ناکام ہو جاتے ہیں. لیکن S-500 صرف ہائپر سونک خطرات تک محدود نہیں بلکہ یہ سیٹلائٹس اور خلائی ہتھیاروں کو بھی نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. کیوں S-500 روس کے لیے نہ صرف ایک دفاعی ڈھال ہے بلکہ یہ دنیا بھر کے لیے ایک زبردست سیاسی پیغام بھی ہے کہ روس اب صرف زمین پر نہیں بلکہ خلا میں بھی اپنا تسلط قائم کرنے جا رہا ہے. دوستو، دنیا کے تمام ممالک دفاع کی بنیاد پر خود کو محفوظ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں مگر وہی روس ایک قدم آگے جا کر اپنے دشمنوں کو یہ باور کروا رہا ہے کہ اگر تم نے ہماری طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو تمہاری آنکھ خلا میں ہی بند کر دی جائے گی. اور یہی وہ حکمت عملی ہے جو روس کو ایک خالص اور سپر ڈیفنس پاور بناتی ہے. امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں.